जुडिशल हो चुके हैं और इसका किसी को इल्म नहीं। ये बहुत अफसोसनाक और कंसर्निंग बात है कि ऑफिशियल सीक्रेट एक्ट की प्रोसीडिंग को आज तक कभी ऐसा नहीं हुआ कि किसी भी मुकदमे की इतनी सस्पिशियस और इतनी सीक्रेटिव प्रोसीडिंग्स जो हैं वो चलाई जाएं कि उनको आवाम के सामने, हत्ता के वकला के सामने जो उनको डिफेंड कर रहे हैं, मुल्ज़िम को भी नहीं पता जिसके ऊपर आप ये इल्ज़ाम लगा रहे हैं कि उसके साथ हो क्या रहा है। ये तमाम की तमाम फंडामेंटल राइट्स की बड़ी ब्रेजन और बड़ी ब्लेटेंट वायलेशन है। आर्टिकल 10A की वायलेशन है। ये फ्री ट्रायल उनको नहीं दिया जा रहा, जिसका आज पता चल रहा है। आज हमने इमरान खान साहब के जुडिशल होने पर फ़ौरन उनकी ज़मानत जो है बेल एप्लीकेशन फ़ाइल कर दी है, जिस पर FIA को नोटिस इशू हो गए हैं और 2 तारीख को बरोज़ हफ्ता 2 सितंबर को उनकी बेल हेयरिंग पर बाकायदा समाअत होगी और उस पर बहस होगी। हमारे जिन दरखास्तों पे 3 एप्लीकेशन पे आज नोटिस FIA को हो गए हैं। बेल एप्लीकेशन सैटरडे को 2 को सुनी जाएगी खान साहब की साइफर केस में, और साथ ही साथ में जो जेल ट्रायल को हमने चैलेंज किया है और इन प्रोसीडिंग्स को ओपन करने के हवाले से एप्लीकेशन पर भी नोटिस 2 तारीख को हुआ है। मैं अब आपको इन दी एंड जो खान साहब ने मुझे आप तक पहुंचाने के लिए अपना पैगाम दिया है कि साइफर का मुकदमा आखिर है क्या। सबसे पहली बात, खान साहब पे 2 इल्ज़ामात हैं साइफर के हवाले से। नंबर 1 कि उन्होंने साइफर को अपने पास रखा हुआ है कहीं छुपा कर, और नंबर 2 उसका गलत इस्तेमाल किया। मैं इन दोनों बातों पे आपको उनका मौक़िफ़ आपके आगे रखना चाहूँगा। साइफर की, जैसे कि आप सब लोग जानते हैं, अब ये बहुत दफ़ा बात डिस्कस हो चुकी है, मंजर आम पर आ चुकी है। साइफर एक डिप्लोमेटिक कॉरेस्पॉन्डेंस है, एक एक्सचेंज ऑफ कम्युनिकेशन है। ये कॉन्फिडेंशियल होती है, ये प्रिविलेज्ड कम्युनिकेशन होती है, जो हमेशा फॉरेन ऑफिस के पास उनकी तहवील में ओरिजिनल रहती है। और इस बात की तस्दीक जो इंटीरियर मिनिस्टर राना सनाउल्लाह साहब की स्टेटमेंट सोशल मीडिया पे मौजूद है कि साइफर तो हमारे पास है। तो अगर साइफर आपके पास है और वो ओरिजिनल डॉक्यूमेंट आपके पास है, तो फिर ये मुकदमा किस बात का और ये इल्ज़ाम किस बात का। ये फेडरल इन्वेस्टिगेटिंग एजेंसी ने भी ये बात तस्लीम की है कि साइफर का ओरिजिनल डॉक्यूमेंट फॉरेन ऑफिस के पास मौजूद है। तो फॉरेन साइफर की जो 4 कॉपियाँ बनती हैं, उनमें से 1 कॉपी जो है वो खान साहब के पास आती है। उस कॉपी के अंदर जो इन्फॉर्मेशन थी वो ऑब्जेक्शनेबल इन्फॉर्मेशन थी। वो पाकिस्तान के अंदरूनी मामलात और पाकिस्तान की अंदरूनी पॉलिटिक्स में मदाखलत की, और उस मदाखलत को, उस साइफर को बाकायदा, सबसे अहम बात जो मैं आपसे शेयर करने जा रहा हूँ, ये ऑफिशियली कैबिनेट के आगे, पूरे कोरम के आगे इस साइफर को रखा गया, इसको डिस्कस किया गया, और कैबिनेट की प्राइम मिनिस्टर साहब की मौजूदगी में उस वक़्त की लेजिटिमेट गवर्नमेंट ने साइफर को डीक्लासिफाई कर दिया, और उसके मिनट्स ऑफ द मीटिंग कैबिनेट डिवीज़न के पास मौजूद है। जिस दिन साइफर डीक्लासिफाई हो गया, उस दिन ऑफिशियल सीक्रेट ना रहा, और जब वो ऑफिशियल सीक्रेट ना रहा, तो आज हम लोग लीगल टीम यहाँ क्या कर रहे हैं, ये मुकदमा किस बात का है, FIA यहाँ पर क्यों है, और समाअत क्यों है, और गिरफ्तारी क्यों है, ये बहुत अफसोसनाक बात है। साइफर के लिए ये 2 जुमले ही बहुत हैं कि इसको कैबिनेट ने डीक्लासिफाई किया, और जिस दिन ये डीक्लासिफाई हो गया, ये ऑफिशियल सीक्रेट ना रहा और इसके ऊपर कोई प्रोसिक्यूशन ना की जा सकती थी। मैं मज़ीद ये भी आपको बता दूं कि डीक्लासिफाई होने के बाद इसको नेशनल सिक्योरिटी काउंसिल के आगे भी इस मामले को रखा गया, और उसके बाद जब उसके कंटेंट्स को देखा गया, तो बाकायदा तौर पे हमारे फॉरेन सेक्रेटरी ने डीमार्च किया, जिस डीमार्च में आप स्टार्ट करें। बिस्मिल्लाह करें जी जनाब। जी सर। अच्छा, अब आप बोलेंगे नहीं, अब आप प्लीज़ बोलेंगे। चलें जी। देखिए, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे पहले तो आज हम अटक जेल के बाहर पूरी कानूनी टीम जो इमरान खान साहब को रिप्रेजेंट कर रही है वो आपके सामने है। ये बहुत अनफॉर्चुनेट बात है कि ये एक जेल ट्रायल हो रहा है जिसकी कि हरगिज़ ज़रूरत नहीं है।
اور اس جیل ٹرائل کو اچانک کل رات کو 9 بجے اناؤنس کیا گیا کہ یہ پروسیڈنگز اسلام آباد جوڈیشل کمپلیکس جو کہ بڑی سیکیور انوائرمنٹ ہے وہاں کی بجائے عمران خان صاحب کی سیکیورٹی خدشات کو مد نظر رکھتے ہوئے سیکیورٹی ریزنز کی بنا پر اس ٹرائل کو آج صبح یا 9 بجے رکھا گیا. ہمیں بہت دقت ہوئی کورٹ کے اندر جانے کے لیے, ایکسیس میں بڑی دقت ہوئی اور تقریباً 45 منٹ کے ویٹ کے بعد اور 2 کلومیٹر کی واک کرنے کے بعد ہم عدالت میں پہنچ سکے ہیں. عدالت میں یہ جو ہم نے آج سب سے پہلے تو جیل ٹرائل کو چیلنج کیا ہے کہ یہ پروسیڈنگز جیل ٹرائل میں نہیں ہو سکتی. جیل میں ان لوگوں کی جیل ٹرائل ان لوگوں کا ہوتا ہے جو بڑے خطرناک پرزنرز ہوتے ہیں, کوئی دہشت گردی کا خدشہ ہو اور جو تھریٹ ہو ٹو دی سوسائٹی ایٹ لارج. کبھی بھی کسی شخص کی اپنی سیفٹی کے لیے جیل ٹرائل نہیں کیا جاتا. جیل ٹرائل کرنا بالکل اللاجیکل ہے, انکانسٹیٹیوشنل ہے اور اس کو ہم نے آج ہی چیلنج کر دیا ہے کہ یہ کارروائی جیل میں نہیں کی جا سکتی اور یہ پروسیڈنگز جیل میں نہیں ہوں گی. یہ اوپن پروسیڈنگز ہوں گی اور ریگولر کورٹ میں ہوگی. آج سے پہلے بھی تقریباً 11 ماہ میں تقریباً 200 مرتبہ عمران خان صاحب مختلف ہیئرنگز پر آتے رہے اور اپنے رسک پر آتے رہے اور خدا نخواستہ کبھی بھی کوئی سیکیورٹی کا بریچ نہیں ہوا. سو ہماری اس استدعا پر اس ایپلیکیشن پہ کہ جیل ٹرائل جو ہے وہ قطعی انکالڈ فار ہے اور نامنظور ہے, 2 تاریخ کو منڈے کو اس پر نوٹسز ہو گئے. اس ایپلیکیشن کو منسٹری آف لا کے نوٹیفیکیشن کو سیٹ اسائڈ کرنے کے لیے کہ اس پر باقاعدہ بحث ہو. اب ساتھ ہی ساتھ میں آپ کو آج کی ہیئرنگ جو ہیں میں آپ کو وہ بتا دوں کہ آج کی کارروائی کیا ہوئی ہے. سب سے پہلے تو عمران خان صاحب سے باقاعدہ ملاقات ہوئی ہے اور بڑی ہائی اسپرٹس میں خان صاحب تھے اور بہت پازیٹیو تھے اور انہوں نے آج سب سے پہلے تو میں نے ان سے ہیئرنگ لی جج صاحب کی پرمیشن کے ساتھ کہ جس میں مجھے 15 منٹ کی بریفنگ دی گئی. 15 منٹ کی بریفنگ دی گئی 15 منٹ کی جس میں بریفنگ دی گئی اور اس بریفنگ میں انہوں نے مجھے سائفر کے اوپر ایک باقاعدہ جو ہے اپنا ویو پوائنٹ دیا. میں سائفر کے حوالے سے اور اس پروسیکیوشن کے حوالے سے ضرور کچھ کہنا چاہوں گا کہ یہ آفیشیل سیکرٹس ایکٹ کے اندر آفیشیل سیکرٹس ایکٹ کے اندر جو پروسیکیوشن ہو رہی ہے یہ پروسیکیوشن کبھی بھی یہ ریزرو ہوتی ہے آفیشیل سیکرٹ ایکٹ کی پروسیکیوشن آرمڈ فورسز کی جو انٹرنل معاملات ہوتے ہیں, کوئی سپائنگ کا کوئی الزام ہوتا ہے, کوئی میپنگ کا, کوئی اور نقشہ جات کی جو ہے وہ اس کے اوپر یہ تمام ایشوز جو ہیں یہ پروسیکیوٹ ہوتے ہیں. ایک فارمر پرائم منسٹر کو ایک فارمر فارن منسٹر کی پروسیکیوشن انڈر دی آفیشیل سیکرٹس ایکٹ جو ہے یہ بہت کنڈیمنیبل اور بہت کنسرننگ ہے. یہ ہرگز یہ پروسیکیوشن ایف آئی اے کی جورسڈکشن یہاں نہیں بنتی. ایف آئی آر رجسٹر ہی نہیں ہونی چاہیے تھی اور اس ایف آئی آر کا فوری ہم اس میں اپنا نیکسٹ سٹیپ جو کواشنگ آف دی ایف آئی آر ہے وہ ہم اپنی ریمیڈی جو ہے وہ اویل کریں گے. میں اب آپ کو جو سب سے آج کی اہم پروسیڈنگز اور سب سے اہم بات جن کا انکشاف ہوا ہے وہ میں آپ کے آگے لانا چاہوں گا کہ آج ہوا کیا ہے. سب سے پہلے تو ہمیں جو دقت کا سامنا کرنا پڑا اچانک یہاں پر جیل میں انٹر آنے پر, اس پر تو میں آپ کو آلریڈی بتا چکا ہوں. عمران خان صاحب کو اس کیس میں آج سے 15 دن پہلے قانونی ٹیم کے بالکل علم میں نہیں, پاکستان کے علم میں نہیں, کسی کے علم میں نہیں, آج سے 15 دن پہلے سے گرفتار کیا جا چکا ہے اور یہ خان صاحب کو خود بھی نہیں پتا کہ وہ گرفتار تھے اس کیس میں. 15 اگست سے لے کر آج 30 اگست ہو گئی, صرف 2 مرتبہ ایف آئی اے کی ٹیم آئی اور بڑی مختصر سی ان کے ساتھ ملاقات کر کے چلی گئی. آج کا دوسرا اہم انکشاف جو کہ بڑا شاکنگ ہے کہ 16 تاریخ کو فیڈرل انویسٹیگیٹنگ ایجنسی نے خان صاحب کی غیر موجودگی میں ان کی فزیکل کسٹڈی اور فزیکل ریمانڈ تفتیش کی غرض سے مانگا